अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मद लाज़िम की हम एक और डिस्कशन में दाखिल होते हैं, और वो ये है कि इसमें इदगाम और क़लक़ला की सिफ़ात भी लागू होती हैं। यानी हम हुरूफ तो पढ़ रहे हैं, लेकिन हुरूफ पढ़ने के साथ-साथ इसमें जो इख़फ़ा की एप्लीकेशन होगी, और क़लक़ला वो मौजूद रहेंगे, अगर वो उनके सबब मौजूद होते हैं। हम यहाँ देखते हैं कि ये अ, अलिफ लाम मीम है। तो अगर हम इनको खोल के लिखें, इसीलिए हम मद लाज़िम में जो हरूफ़ मुक़त्तआत होते हैं, उनको अलग-अलग करके लिखते हैं, ताकि हमें इसका तजवीदी क़वाइद अच्छी तरीके से सामने समझ में आएँ। तो देखिए, अलिफ लाम मीम को जब हम खोल के लिखें, तो अलिफ को तो लंबा नहीं किया जाता, इसको ज़ीरो काउंट्स लॉन्ग किया जाएगा। ओके, एक सेकंड, इसको लंबा नहीं किया जा सकता, इसलिए इसको ज़ीरो लिखेंगे, ठीक है? और ये लाम जो है, ये 6 काउंट्स लॉन्ग होगा, क्यों? क्योंकि एक तो इसकी तवज्जो क्या होगी, क्योंकि ये मोर देन 2 के ऊपर कंसिस्ट करता है, इसलिए। और दूसरी इसकी ये तवज्जो होगी कि ये सनक़ुस्सु लकुम में से है, और इसको 6 काउंट्स लॉन्ग इसलिए किया जाएगा क्योंकि ये मद लाज़िम है। मद लाज़िम में क्या होता है कि आपके पास लॉन्ग वावल होता है, और आगे सुकून असली होता है, और इसलिए इसको 6 काउंट्स लॉन्ग किया जाएगा। फिर मीम, ये मद लाज़िम हर्फ़ी मुख़फ़्फ़फ़ है। तो इसके अलावा यहाँ इसकी एक और बहस भी है, और वो ये कि इदगाम और क़लक़ला को अप्लाई किया जाएगा। इदगाम कैसे हो रहा है? ओके, ये देखिए, मीम साकिना है, और इसके बाद मीम आ रहा है, मीम मुतहरिका। तो मीम साकिना के बाद मीम मुतहरिका आए तो इदगाम शफ़वी होता है, और इदगाम शफ़वी विद गुन्ना। सो यू आर अप्लाइंग इदगाम हियर, एंड यू आर saying it very clearly, because ये इदगाम बिल्कुल भी गिरता नहीं है, इवन दो ये हुरूफ में मौजूद हो। तो यहाँ आपको इदगाम की शक्ल नज़र आ रही है, तो इसको कैसे पढ़ा जाएगा? अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम मीम। ये आपके पास इदगाम की मिसाल आ गई। तो तुदगम अलमीम फिल मीम, ये बताया जा रहा है कि मीम मीम में मुदगम हो जाएगा, मर्जन हो जाएगा। फिर आपके पास एक और मिसाल आती है इदगाम की, जिसमें है तो सीन मीम, और इसको हम खोल के कैसे लिखेंगे, इन हुरूफ मुक़त्तआत को ऐसे लिखेंगे ताकि हमें समझ में आए। कुरान में आपको ऐसे लिखा नज़र आएगा, लेकिन आपने इसको ऐसे खोल के लिखना है ताकि आपको इसके तजवीदी कवायद समझ में आए। फिर तो को लॉन्ग क्यों किया जाएगा? क्योंकि 2 काउंट्स लॉन्ग है, 2 काउंट्स लॉन्ग, क्योंकि इसमें 2 हरूफ मौजूद हैं, क्योंकि ये हय्युन तोहर में से है, क्योंकि इसमें मद लाज़िम नहीं है। लेकिन सीन को आप 6 काउंट्स लॉन्ग करेंगे, क्योंकि ये सनक़ुस्सु लकुम में से है, क्योंकि इसके बीच में 2 हरूफ से ज़्यादा हरूफ मौजूद हैं। और ये देखिए, इसको हम 6 काउंट्स लॉन्ग करेंगे, और मीम को हम 6 काउंट्स लॉन्ग क्यों करेंगे? क्योंकि ये भी सनक़ुस्सु लकुम में से है, या फिर ये फिर 2 हरूफ से ज़्यादा हरूफ पर मुश्तमिल है। अब आपके पास ये सारे काउंट्स तो आ गए, लेकिन अब आप देखें कि इनको खोल के देखें कि आपके कोई इक़दाम तो नहीं हो रहा। आप देखें, नून साकिना आ गया, और नून साकिना के बाद मीम। नून साकिना और तनवीन के कवायद में से क्या है कि जब नून साकिन के बाद हुरूफ यरमलून में से कोई हर्फ आ जाए और मीम आ रहा है, तो फिर इदगाम हो जाता है। तो अब आप इधर इदगाम कर देंगे। तो ये देखिए, अब
یہ حروف موجود ہیں، لیکن جب ادغام کی صورت موجود ہوگی تو اس کو ادغام پورا کیا جائے گا۔ تو اب ہم کیسے کریں گے، اس کو کیسے پڑھیں گے؟ طاسیم، یہ آپ نے ادغام کر کے پڑھا، میں پھر سے پڑھتی ہوں۔ طاسیم، اب قرآن میں آپ کو ایسے کر کے لکھا ہوا ملے گا، آپ اس کو کھول کے لکھیں گے تاکہ آپ کو تجویدی احکامات سمجھ میں آئیں۔ کاف کو لانگ کیوں کیا جائے گا؟ کیونکہ دو حروف سے زیادہ حروف پہ مشتمل ہے، یا پھر یہ سنقص لکم میں سے ہے، اس لیے اس کو 6 لانگ کیا جائے گا۔ پھر ہا کو اس لیے لانگ کیا جائے گا کیونکہ یہ صرف دو حروف کے اوپر مشتمل ہے، اور یہ حیون طہر میں سے ہے، اس لیے اس کو 2 کا لانگ کیا جائے گا۔ یہ بھی حیون طہر میں سے ہے، یا پھر یہ کہ یہ 2 حروف پر مشتمل ہے، اس لیے اس کو 2 حرکت لمبا کیا جائے گا۔ عین کو کیوں 6 لانگ کیا جائے گا؟ کیونکہ یہ سنقص لکم میں سے ہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ پھر سنقص لکم میں سے نہیں ہے۔ عین، عین جو ہے وہ ملحق بال بالمد اللین ہے، اس لیے اس کو 4 یا 6 دونوں طریقے سے پڑھا جا سکتا ہے، لیکن ہم اس کو یہاں 6 لانگ کریں گے، تو اس لیے اس کو 6 لانگ کیا جائے گا۔ اور صوت کو لمبا اس لیے کیا جاتا ہے کیونکہ یہ سنقص لکم میں سے ہے، یا پھر یہ کہ یہ پھر 2 حروف سے زیادہ حروف پر مشتمل ہے، اس لیے اس کو 6 لانگ کیا جائے گا۔ اب ہم نے ان کی لمبا ہونے کی تعداد تو پتہ کر لی، اب ہم چیک کرنا شروع کریں گے کہ کیا کہیں کوئی ادغام تو نہیں ہو رہا، کوئی اخفا تو نہیں ہو رہا، کوئی قلقلہ تو نہیں ہو رہا۔ تو ہم دیکھتے ہیں فا اور ہا، فا اظہار ہو جائے گا۔ آگے یہاں کوئی ادغام ہو رہا ہے، یہاں بھی کوئی ادغام نہیں ہو رہا، پھر یہاں بھی کوئی ادغام کی صورت نہیں، لیکن ہاں یہاں نون ساکن کے بعد صاد آ رہا ہے۔ نون ساکن کے بعد صاد، نون ساکنہ کے بعد صاد جب آئے تو یہ حروف اخفا میں سے ہوتا ہے، یہاں اخفا کیا جائے گا، اور اس میں ہیوی اخفا ہوگا، تو یہاں ہم لکھ دیتے ہیں اخفا تاکہ ہمیں یاد رہے کہ ہم نے یہاں اخفا کرنا۔ اور پھر ہم آگے دیکھتے ہیں کہ ہمیں کچھ مل رہا ہے، ہاں دال کے اوپر ہمیں قلقلہ کرنا ہے، قلقلہ، کیونکہ دال سکون کی صورت آپ میں موجود ہے، تو یہاں قلقلہ ہوگا۔ تو ہمارے پاس 2 احکامات آ گئے، ایک اخفا یہاں آ گیا اور ایک یہاں قلقلہ آ گیا، تو ہم نے ان دونوں کو اپلائی کرنا ہے یہاں، یہاں اور یہاں، ٹھیک۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں اس کو کیسے پڑھتے ہیں۔ کاف ہا یا عین صاد، یہاں قلقلہ بھی کیا جائے گا، یہاں اخفا بھی کیا جائے گا۔ کاف ہا یا عین صاد، دال کے اوپر بہترین طریقے سے قلقلہ کیا جائے۔ ہمارے پاس مد لازم کی بحث مکمل ہوئی، الحمدللہ۔ سبحانک اللہم ربنا و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔